बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, हमारी 25 मई है और दिन है जुमेरात का। 9 मई के वाकयात में मुलव्विस अफराद की गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी है। अब तक बेशुमार लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया और इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हो रही हैं। अब से कुछ देर पहले वो 16 लोग जिन्होंने जिना हाउस लाहौर में तोड़फोड़ की थी, उनके खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज हो गया। यानी वो पहले 16 लोग हैं जिनको पाक फौज के हवाले किया गया है और अब उनके खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा चलेगा। उसमें मियां अकरम उस्मान भी हैं, जो मियां महमूद रशीद के दामाद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक मेंबर पंजाब असम्बली हैं, उनको भी पाक फौज के हवाले कर दिया गया। उनके खिलाफ भी आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा चलेगा। इस हवाले से बेशुमार गिरफ्तारियां हो चुकी हैं, लेकिन एक ऐसी गिरफ्तारी है जो हर जगह पर मौजूए बहस है। एक ऐसी गिरफ्तारी है जो हर जगह पर डिस्कस की जा रही है और वो गिरफ्तारी है खतीजा शाह की। खतीजा शाह एक मशहूर फैशन डिजाइनर है, अपना कपड़ों का बड़ा बड़ा ब्रांड चलाती हैं ऐलान के नाम से। अपने फैमिली बैकग्राउंड की वजह से और अपने बिजनेस की वजह से वो एक तगड़ी खातून है, एक मशहूर खातून है। इसी वजह से उनकी गिरफ्तारी हर जगह पर डिस्कस की जा रही है। 2 दिन पहले खतीजा शाह ने गिरफ्तारी दी। उनकी गिरफ्तारी से मुतल्लिक आपने खबरें सुन रखी होंगी कि वजीर आजम हाउस से लेकर जहांगीर तरीन, वजीर आला पंजाब का ऑफिस, चौधरी शुजात, नजम सेठी, यानी पाकिस्तान की तमाम तर पॉलिटिकल एलीट खतीजा शाह को बचाने के लिए सरगर्म थी। लेकिन इस दफा चूंकि पैमाना एक है, इस दफा यह तय हो चुका है कि वो तमाम लोग जिन्होंने 9 मई को तोड़फोड़ की, उनको नहीं छोड़ा जाएगा। वो खतीजा शाह हो या कोई आम शरपसंद नासिर हो, तब सबके साथ पैमाना एक रखा जाएगा। 2 दिन पहले खतीजा शाह ने गिरफ्तारी दी और पहली रात उनको थाना लिटन रोड रखा गया। लाहौर के थाना लिटन रोड में खतीजा शाह ने पहली रात कैसी गुजारी, उन्होंने क्या क्या मुतालबा किया, वो तमाम लोग जिनके ज़हनों में ये सवाल है कि शायद खतीजा शाह को कोई प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, शायद खतीजा शाह के साथ वो सलूक नहीं हो रहा जो आम तहरीक इंसाफ के कारकुनों के साथ हो रहा है, तो उन तमाम लोगों के लिए आज के वीलॉग में दी जाने वाली इंफॉर्मेशन बड़ी जरूरी है। क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कि खतीजा शाह की पहली रात जेल में कैसे गुजरी, पहली रात उन्होंने क्या मुतालबा किया, उनसे अचानक रात गए कौन मिलने आया और उन्होंने खुद क्या डिमांड की कि वो फोन पे किससे बातचीत करना चाहती हैं। तमाम तरह एक्सक्लूसिव डिटेल जो हैं वो मैं आपकी खिदमत में रख देता हूं। देखिए, मामला ये है कि लोगों के ज़हन में ये सवाल था कि शायद खतीजा शाह को जेल के अंदर बड़ा प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, शायद खतीजा शाह को जो है वो बचाने के लिए, चूंकि पूरी पॉलिटिकल एलीट हरकत में आई हुई है, तो उसको बचा लेगी। लेकिन ऐसा नहीं है। पहली रात जेल के अंदर खतीजा शाह उसी लॉकअप में रही जहां पर आम मुल्जिमान रहते हैं। थाना लिटन रोड का जो ऊपर वाला हिस्सा है, लाहौर के थाना लिटन रोड का, वहां पर ऊपर वाला हिस्सा खवातीन के लिए मुख्तस है। खवातीन के लॉकअप में पहली रात खतीजा शाह ने गुजारी और पहली रात में खतीजा शाह को जब लॉकअप में बंद किया गया तो उन्होंने पुलिस स्टेशन की जो इंतजामिया थी, जिसमें मुहर्रर थे, जिसमें सब इंस्पेक्टर थे, जिसमें एसएचओ थे, उनसे मुतालबा किया कि मुझे किसी ऐसे कमरे में मुंतकिल किया जाए जहां पर एसी लगा हुआ हो, जहां पर एसी हो या कूलर हो। मुझे इस लॉकअप में बड़ी गर्मी लग रही है। एसएचओ ने इनकार किया और माजरत की कि हम आपको ऐसी जगह पर मुंतकिल नहीं कर सकते, क्योंकि पूरे पुलिस स्टेशन के अंदर कोई ऐसा कमरा नहीं है जहां पर कोई एसी लगा हो या कूलर लगा हो। हम भी पंखों में गुजारा करते हैं, तो आपको भी जेल के अंदर जो है वो पंखे में ही गुजारा करना पड़ेगा। रात को 3 बजे अचानक रात को 3 बजे खतीजा शाह ने डिमांड की कि उनसे फोन पे किसी की बातचीत करवाई जाए। और अब आप हैरान होंगे ये सुनकर के उन्होंने फोन पर बात करने से किसके लिए कहा। यह कहा गया 3 बजे रात को खतीजा शाह की जानिब से, जो वहां पर उस टाइम पुलिस स्टेशन का अमला मौजूद था, उनको यह कहा गया कि मेरी जहांगीर तरीन की बेटी महरीन तरीन से बात करवाए। आपको मैं ये खबर भी बता दूं, आपने शायद सुन रखी हो कि जब खतीजा शाह को गिरफ्तार किया गया था, यानी जब उन्होंने खुद गिरफ्तारी दी थी, और जिस तरीके से गिरफ्तारी दी वो भी अब चूंकि खबर सामने आ चुकी है कि उनके ससुर को हिरासत में लिया गया था, इस वजह से उन्होंने खुद आके खतीजा शाह ने गिरफ्तारी दी। उससे कुछ घंटों पहले लाहौर के कलमा चौक में, जहां पर जहांगीर तरीन साहब की साहबजादी का एक फ्लैट है कलमा चौक में, लाहौर के इलाके में, वहां पर जो है वो छापा मारा गया था, पुलिस की जानिब से रेड की गई थी। क्योंकि खतीजा शाह और महरीन तरीन बहुत क्लोज फ्रेंड्स हैं, बहुत करीबी सहेलियां हैं। इस वजह से रात को 3 बजे खतीजा शाह ने कहा कि मेरी महरीन तरीन से बातचीत करवाई जाए। पुलिस ने यह भी इनकार कर दिया। पुलिस ने कहा हम किसी से आपकी बातचीत नहीं करवा सकते। फिर रात को तकरीबन 4 बजे, यह बड़ी अब दिलचस्प कहानी है, रात को तकरीबन 4 बजे बरीजे वाले आ गए। बरीजे भी एक बड़ा मशहूर कपड़ों का ब्रांड है। वो लोग वहां पर आ गए और आकर उन्होंने ये कहा कि ऐलान ने हमारे पैसे देने हैं,
آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان کے خاوند کو گرفتار کیا گیا تھا، جو ان کے خاوند گزشتہ چکے وہ 9 مئی کے واقعے سے کوئی 2-3 دن بعد گرفتار ہو گئے تھے، ختیجہ شاپ سے 2 دن پہلے گرفتار ہوئی ہیں، تو ان کے خاوند کے اوپر بھی 80 لاکھ روپے کا جو چیک ہے، بوگس چیک، اس پر مقدمہ درج ہو چکا ہے۔ کراچی کی کوئی پارٹی آ چکی ہے، اس کے بھی انہوں نے پیسے دینے ہیں۔ تو یہ جو اعلان کپڑوں کا برانڈ ہے، انہوں نے کسی بریزے، جو بریزے ایک بڑا مشہور کپڑوں کا برانڈ ہے، ان کے پیسے دینے تھے۔ تو وہ بریزے کی انتظامیہ بھی رات کو تھانے پہنچ گئی کہ جناب انہوں نے تو ہمارے پیسے بھی دینے ہیں۔ اب رات کو جیل جو پولیس اسٹیشن کی انتظامیہ ہے، ان کو یہ کہا گیا کہ جناب میں نے باہر سے کھانا کھانا ہے، مجھے باہر سے کھانا لا کے دیا جائے اور میرے لیے کوئی میٹرس جو ہے وہ اچھا انتظام کیا جائے۔ اب میری اطلاع کے مطابق میٹرس ان کو فراہم کر دیا گیا اور باہر سے کھانا بھی آ گیا۔ یہ میری اطلاع ہے، یہ میرے پاس خبر ہے کہ لاہور کے تھانہ لیٹن روڈ میں ان کو کھانا باہر سے منگوا کے دیا گیا اور میٹرس بھی ان کو منگوا کے دیا گیا۔ البتہ جو فون پر انہوں نے بات چیت کرنے کی کوشش کی میرین ترین سے، وہ ان کی نہیں کروائی گئی، اور انہوں نے جو یہ مطالبہ کیا کہ مجھے اسی والا کمرہ دیا جائے، وہ بھی نہیں کروائی گئی۔ اب 2-3 اس حوالے سے بڑی امپورٹنٹ اپڈیٹس ہیں۔ کل ان کو انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا گیا تھا اور ان کو اب شناخت پریڈ کے لیے بھیج دیا گیا ہے جیل۔ 30 مئی کو ان کی دوبارہ پیشی ہے۔ اب لوگوں کا خیال یہ تھا کہ شاید ختیجہ شاہ کی جو گرفتاری ہے، وہ چونکہ بڑے بڑے ٹائکونز پیچھے کھڑے ہوئے ہیں، بڑے بڑے لوگ پیچھے کھڑے ہوئے ہیں، تو ختیجہ شاہ کو بچا لیا جائے گا۔ لیکن میرے پاس اطلاعات یہ ہے کہ ختیجہ شاہ کے ساتھ ہو بہو وہی سلوک ہو رہا ہے جو تحریک انصاف کے ایک عام کارکن کے ساتھ ہو رہا ہے۔ کوئی پروٹوکول نہیں دیا جا رہا، کوئی کچھ نہیں کیا جا رہا۔ ختیجہ شاہ کو بچانے کے لیے بہت لوگ ایکٹیو ہیں، بہت لوگ ایکٹیو ہیں، لیکن ختیجہ شاہ کا پیمانہ بھی وہی رکھا گیا ہے جو عام کارکن کا رکھا گیا ہے۔ چونکہ اس دفعہ جو پالیسی ہے وہ ٹاپ کی طرف سے آئی ہے، اور آپ کو اندازہ ہے کہ میں کس کا بتا رہا ہوں کہ وہ ملٹری کے ہیڈز کی طرف سے یہ کہا گیا کہ ختیجہ شاہ ہو یا کوئی بھی ہو، ہم نے پیمانہ ایک جیسا رکھنا ہے۔ وہ تمام لوگ جو 9 مئی کے واقعات میں ملوث تھے ان کو کیفر کردار تک پہنچانا ہے۔ 2-3 دن پہلے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب جب لاہور آئے تھے، انہوں نے لاہور میں پولیس لائنز کا دورہ کیا تھا۔ اس دورے کے اندر بھی پولیس والوں کو یہ حکم دیا گیا تھا، ہدایت کی گئی تھی کہ آپ نے جہاں پر بھی ریڈ کرنے جانا ہے، ایک آپ نے غلط بندہ نہیں اٹھانا، آپ نے شناخت پوری کرنی ہے، آپ تمام لوگوں کو پتا ہے کہ کیسے گرفتار کرنا ہے، اور آپ نے کسی کے گھر میں بھی کسی خاتون کو نہیں تنگ کرنا، کسی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال نہیں کرنا۔ گرفتار کریں جو لوگ ملوث ہیں، ایسی گرفتاری نہ ہو جو لوگ ملوث نہیں ہیں آپ ان کو گرفتار کر لیں، اس بندے کو پکڑیں جس کے پاس پورا ثبوت ہو آپ کے پاس کہ یہ واقعی 9 مئی کے واقعے میں ملوث تھا۔ اب یہ پولیس کو انسٹرکشن دی گئی تھی، پولیس کی جانب سے ختیجہ شاہ کے ساتھ زیرو ٹالرنس کی جا رہی ہے، یعنی زیرو ٹالرنس ہے، بالکل وہی سلوک ہو رہا ہے جو تمام تر قیدیوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ گو کہ اب وہ کوٹ لکھپت جیل منتقل ہو گئی ہیں، اور میرے پاس اب سے کچھ دیر پہلے یہ اطلاع آئی تھی کہ کل رات کو انہوں نے بڑی ڈیمانڈز کی تھی کہ ان کو اے سی والے کمرے میں شفٹ کر دیا جائے، چونکہ کوٹ لکھپت جیل کے اندر ایک خانہ جو ہے وہ کچھ جگہوں پر بھی کلاس ہے جہاں پر اے سی بھی لگا ہوا ہے، اور ہسپتال ہے، ہسپتال میں بھی اے سی لگا ہوا ہے جو میڈیکل قیدیوں کے میڈیکل فیسلٹی کے لیے بنا ہوتا ہے۔ یہ بھی مطالبہ کیا کہ مجھے وہاں پر منتقل کر دیا جائے، لیکن اب تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ ختیجہ شاہ کو عام لاک اپ میں رکھا ہوا ہے۔ ختیجہ شاہ ایک مشہور فیشن ڈیزائنر ہیں، آپ اگر صرف ٹویٹر اٹھا کے دیکھیے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اب ان کو بچانے کے لیے کون کون ایکٹیو ہوا ہے۔ لیکن اس دفعہ ختیجہ شاہ جیسی وہ تمام لوگ جنہوں نے توڑ پھوڑ کی ملٹری انسٹالیشن میں گھس کے، ان کے لیے زیرو ٹالرنس ہے، کوئی رعایت نہیں ہے، اور یہ مقدمہ بھی ایسے ہی چلے گا جس طرح باقی لوگوں کا مقدمہ چل رہا ہے۔ میں اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔